अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आज का मेरा टॉपिक है अल्लाह से मग़फ़िरत के लिए ये 9 काम कर लें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सब के रोज़े कबूल फ़रमाए, आमीन। तरावी भी कबूल फ़रमाए, तिलावत कुरान जितनी भी हमने की है वो कबूल फ़रमाए। बहुत से अहले ईमान उम्रे पर गए हुए हैं, मदीने में हैं, अल्लाह ताला उन सब की हाज़िरी वहाँ पर कबूल फ़रमाए। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, शहनाज मकसूद चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। एक आयत आपके सामने रखती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुअमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्ना। बेशक अल्लाह ताला ने ईमान वालों के जान और माल को ख़रीदा है और क़ीमत क्या लगाई है इसकी? सारी जन्नत। अल्लाह अकबर। जन्नत के बारे में हम कुछ जानते हैं ही नहीं, कुछ पता ही नहीं, इसलिए हम दुनिया के पीछे भाग रहे हैं। इस दुनिया को जन्नत बनाने की कोशिश कर रहे हैं, दुनिया में ही जन्नत ढूंढते हैं। ये नहीं बन सकती। अगर सोना चांदी का घर बना भी लिया तो मौत का क्या करेगा इंसान? मौत का क्या करेंगे? जनाजा तो उठ जाएगा। जन्नत वो है जिसके लिए अल्लाह ताला फरमा रहे हैं दौड़ लगाओ मग़फ़िरत की तरफ और जन्नत की तरफ। तो अल्लाह ताला ने मेरी और आपकी कीमत क्या लगाई है? जन्नत। कि हमने अहले ईमान के मर्दों और औरतों को जन्नत के बदले ख़रीदा है। अगर सीना चीरो तो कायनात की सबसे बड़ी दौलत ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वहाँ सीने के अंदर दिल में मौजूद है। तो इस ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की कीमत इन 7 ज़मीन और 7 आसमानों से भी ज़्यादा है, जन्नत से भी ज़्यादा है। लेकिन क्या अल्लाह ने इन सब को ख़रीदा है? नहीं, सबको नहीं ख़रीदा। जब हम कोई ख़रीदारी करने के लिए जाते हैं किसी दुकान पर तो सबसे पहले अपनी पसंद का माल लेते हैं जो हमें पसंद होता है, बाकी चीज़ें हम छोड़ देते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि 9 बातें जिन मर्दों और औरतों में होंगी मैं उसका ख़रीदार हूँ और मैंने उसे ख़रीद लिया। इन्नल्लाह अश्तरा, ख़रीदना नहीं, ख़रीद लिया, यानी वो ख़रीद चुका है। वो 9 सिफ़ात हैं। अत्ताइबूना, तौबा करने वाले। पहली सिफ़त में ही कितनी बड़ी तसल्ली दे दी है। जिनको मैंने ख़रीद रहा हूँ उनसे भी गुनाह तो हो सकता है, ज़ाहिरी बात है, इंसान बशर है, ख़ता का पुतला है। लेकिन अगर उनसे गुनाह होगा तो वो फ़ौरन तौबा कर लें। अत्ताइबून, गुनाह करने से ताल्लुक़ नहीं टूटता, गुनाह पर बाकी रहने से और इस पर अकड़ जाने से ताल्लुक़ टूटता है। कितने ही बड़े से बड़े गुनाह हों, आसमान तक लगे हों, और ये कहें या अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, तो अल्लाह ताला उसे माफ़ कर देते हैं। पहली सिफ़त अत्ताइबून, तौबा करने वाले। दूसरी अल-आबिदून, अल्लाह की इबादत करने वाले, अल्लाह के सामने सर झुकाने वाले। सिर्फ नमाज में ही नहीं बल्कि 24 घंटों की ज़िंदगी अल्लाह और उसके रसूल के पैरवी करनी, उनके तरीक़ों के मुताबिक गुजारने वाले हों। नंबर 3 अल-हामिदूना, हर वक्त अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। दुख हो या सुख, उनकी ज़बान पर हर वक्त अल्लाह का शुक्र रहता है। या अल्लाह तेरा शुक्र है, या अल्लाह शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। नंबर 4 अस्साइहून, अल्लाह के पैगाम को लेकर दुनिया में फिरते हैं, क्योंकि इस उम्मत को जो नबी मिले हैं उनके बाद कोई नबी क़यामत तक नहीं आएगा, उनके बाद कोई शरीयत नहीं, उसके बाद किसी भी किस्म की कोई आसमानी किताब नहीं। तो अब इस उम्मत मोहम्मदिया के ज़िम्मे हैं अस्साइहून। अल्लाह ने उसे उम्मत वस्त बनाया है, अल्लाह ने हमें उम्मत वस्त बनाया है। दुनिया में इसकी तबलीग करनी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम आगे पहुंचाना है, ये हमारा काम है। लोगों को ये पैगाम देना है कि कलमा पढ़ लो, कामयाब हो जाओगे। जन्नत की चाबी ला इलाहा इल्लल्लाह, इसके बग़ैर ये खुलेगी नहीं।
نمبر 5 الراکعون، وہ رکوع کرنے والے ہیں۔ نمبر 6 الساجدون، سجدہ کرنے والے ہیں۔ ہر صفت کو اللہ تعالیٰ ایک دفعہ بیان کر رہے ہیں، لیکن نماز کو 2 دفعہ بیان کر رہے ہیں۔ رکوع کرنے والے، سجدہ کرنے والے، عابدون کے اندر بھی نماز آ گئی، الراکعون میں بھی نماز آ گئی، الساجدون میں بھی نماز آ گئی۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز دین کا ستون ہے، جو اس کو قائم رکھے گا اس کا دین قائم ہے، جو اس کو چھوڑ دے گا اس کا دین مٹ جائے گا۔ نمبر 7 العامرون بالمعروف، بھلائیوں کو پھیلانے والے ہیں۔ نمبر 8 والناؤون عن المنکر، برائیوں سے روکنے والے، جو تبلیغ کرتے ہیں، گھر گھر جا کر اللہ کا پیغام سناتے ہیں، قرآن کی دعوت دیتے ہیں، نیکیوں کی رغبت دلاتے ہیں، برائیوں سے روکتے ہیں۔ نمبر 9 الحافظون لحدود اللہ، اور اللہ کی شریعت کی حفاظت کرنے والے ہیں، اللہ کی باؤنڈری کے اندر رہنے والے، اس کو کراس نہیں کرتے، اس کے اندر ہی رہتے ہیں۔ الحافظون لحدود اللہ، اللہ نے جو حد بندی کر دی ہے اس کی حفاظت کرتے ہیں، اس سے آگے نہیں جاتے، اس کے اوپر نہیں جاتے، بلکہ اس سے پیچھے ہی رہتے ہیں۔ وبشر المؤمنین، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان 9 صفات والوں کو میری طرف سے بشارت دے دو۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اے ایمان والو، تم بہت قیمتی لوگ ہو، میں نے تمہیں خرید لیا ہے، تمہاری جان کو بھی اور تمہارے مال کو بھی۔ قیمت کیا لگائی اللہ نے؟ جنت، جس کی کوئی قیمت ہی نہیں ہے۔ جنت ایسی قیمتی چیز ہے جہاں اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا، جہاں اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوں گے، جہاں انبیاء کا دیدار ہوگا، آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہوگا، جہاں ہمیشہ کی زندگی ہوگی، وہ زندگی جو موت سے بھی پاک ہوگی، دکھ غم سے پاک ہوگی، بیماریوں سے پاک ہوگی، بڑھاپے سے پاک ہوگی، لڑائی جھگڑے سے پاک ہوگی، وہاں خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جنت تمہاری قیمت ہے، تمہارا جان اور مال یہ میرا ہے، اگر تم یہ 9 کام کرو گے تو میں تمہیں جنت کے بدلے خرید لوں گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت کا دروازہ کھول دیں گے۔ لا الہ الا اللہ یہ پاسپورٹ ہے، اور محمد رسول اللہ یہ ویزا ہے، ان دونوں کے بغیر جنت میں کوئی جا نہیں سکتا۔ ان 9 صفات کے ساتھ ہم اتنے قیمتی بن جاتے ہیں، 7 زمین، ساری گیلیکسی، ساری کائنات، 7 آسمان، سونا چاندی، یہ سستے ہیں، اور یہ 9 صفات والے عورت ہوں یا مرد یہ مہنگے ہیں، کیونکہ ان کی قیمت جنت ہے جو ہمیشہ کے لیے رہیں گے۔ موت تو چھوڑ دیں، وہاں نیند بھی نہیں آئے گی، تو یہ ہماری تھوڑی سی زندگی ہے، اس کو اللہ کی مرضی کے مطابق گزار لیں تو وہاں ہمیشہ کی زندگی اللہ تعالیٰ ہماری مرضی کے مطابق کر دے گا اور ہمیشہ کی خوشیاں ہمیں دے دے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان صفات پر عمل کرنے والے زندگی میں ہی جنت کی بشارت لے لو مجھ سے۔ اگر ہمارے اندر کوئی کمی کوتاہی ہے تو ہم توبہ کر لیں، ہم اللہ سے معافی مانگ لیں، انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ اللہ کو معافی مانگنے والے بہت پسند ہیں، اور پھر اللہ ہم سے راضی ہو جائے گا۔ دنیا میں حضرت آدم علیہ السلام کو اتارا گیا تھا ایک دانہ کھانے کی وجہ سے، دنیا میں امتحان لینے کے لیے۔ اصلی گھر تو تمہارا جنت ہے، پاس ہو گئے تو واپس تمہارے گھر میں پہنچا دوں گا جہاں ہمیشہ رہو گے، کبھی موت نہ آئے گی۔ یہ 9 صفات اختیار کر لیں، ان میں کبھی کوئی کمی کوتاہی ہو جائے تو اللہ سے معافی مانگ لیں، پھر جب موت آئے گی تو یہ پردہ ہٹے گا، ساری چیزیں عیاں ہو جائیں گی۔ اللہ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اور جنت میں جانے کا ہمارے لیے راستہ آسان کرے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔